अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अहमद हाज़िर खिदमत है। पंजाब की अबूरी हुकूमत की कैबिनेट की स्टैंडिंग कमेटी बराए ख़जाना ने एक कर्ज़ मंजूर किया है हाई कोर्ट के 11 जजों के लिए, और ये कर्ज़ 36 करोड़ रुपए पर मुश्तमिल है। ये कर्ज़ 11 जजों को दिया जाएगा जिनके नाम मैं पेश कर रहा हूँ। इनमें जस्टिस शकील अहमद, रिसाल हसन सैयद, मोहम्मद तारिक नदीम, मोहम्मद अमजद रफ़ीक, आबिद हुसैन चट्ठा, अनवार हुसैन, अली ज़िया बाजवा, मोहम्मद रज़ा कुरैशी, राहील कामरान, अहमद नदीम अरशद, सफदर सलीम शाहिद। ये 11 जजेस हैं जिनको तकरीबन 36 करोड़ रुपया मिलेगा, बतौर कर्ज़ मिलेगा, और फ़ी जज तकरीबन 3-3.25 करोड़ रुपए की अमाउंट आएगी। और ये कर्ज़ा बिला सूद है, यानी इस कर्ज़ पर सूद नहीं लिया जाएगा। और इस कर्ज़ के देने की वजूहात जो बयान की गई हैं उनमें मुबैना तौर पर एक वजह ये बताई गई कि ये जजिस अपने घर तामीर कर सकें। नंबर 2, ये रिश्वत जैसी करप्शन से या लानत से दूर रहें। अच्छी बात है, लेकिन थोड़ा सोचना होगा। पहला सवाल ये उठता है कि क्या करप्शन ख़त्म करने के लिए, रिश्वत को ख़त्म करने के लिए ज़रूरी है कि मुलाजमों को कर्ज़ दिए जाएं? हैरत होती है सोचकर। इस तरह तो हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि जितने मुलाजमीन हैं, जिस भी लेवल पर या जिस भी ग्रेड पर हैं, उनको करोड़ों रुपए के कर्ज़ देकर रिश्वत से रोका जाए ताकि वो रिश्वत ना ले सकें। इज इट प्रैक्टिकेबल? ये एक अलग सवाल है। मैं तो उन जजिस पर हैरान हूं जो ये कर्ज ले रहे हैं। थोड़ा सा मैं आपसे अर्ज कर दूं कि पाकिस्तान में जज हजरात क्या क्या तनख्वाहें लेते हैं और किस किस तरह उनको पर्क्स दिए जाते हैं। मैं आपको अर्ज करता चलूं कि सबसे ज़्यादा तनख्वाह पूरे पाकिस्तान में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सबसे ज़्यादा तनख्वाह लेने वाले शख्स हैं, और ये अमाउंट तकरीबन 15 लाख से भी ज़्यादा है। 15 लाख रुपया पर माह, हर माह, इससे भी ज़्यादा है। इसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, इनकी तनख्वाह तकरीबन 14,70,000 रुपया पर जज पर मंथ। इसके बाद आपके सदर पाकिस्तान, इनकी तनख्वाह तकरीबन 8,96,000 रुपया पर मंथ। हालांकि इन्होंने माशाल्लाह पिछले दिनों दरख्वास्त की हुकूमत से कि मेरी तनख्वाह बढ़ा दी जाए, कि ये 8 लाख मेरे लिए बहुत कम है। माशाल्लाह पेशे के लिहाज से डॉक्टर हैं, डेंटिस्ट हैं, शरीफ इंसान हैं, लेकिन बहरहाल पैसा पैसा ही होता है। अच्छा, दूसरी बात मैंने आपसे अर्ज़ की कि जो पर्क्स ये एंजॉय करते हैं जजेस हजरात, थोड़ा उस पर भी मैं रोशनी डाल दूँ। इनको मज़ीद क्या क्या सहूलतें मुयस्सर होती हैं। ये याद रखिएगा, कार हर जज के साथ, और इसमें यह भी है कि ये छोटी कार लेना गवारा नहीं करते, बड़ी कार लेते हैं, लग्जरियस गाड़ी। और जो पेट्रोल की सहूलत है वो तकरीबन 500 लीटर पेट्रोल पर मंथ, 500 लीटर पेट्रोल पर मंथ।
مالی اور کک کے اخراجات کے ضمن میں ان کو 25,000 روپیہ پر منتھ ملتا ہے۔ گارڈن چارجز، بڑی حیرت کی بات ہے، یہ 25,000 سالانہ ملتے ہیں، سالانہ، منتھلی نہیں ہے۔ یوٹیلیٹی بلز، کوئی حد نہیں۔ اور آخری چیز جو بڑی ایڈ کی گئی ہے اس میں، وہ ہے یوز آف جنریٹرز، کیونکہ لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، بجلی ہوتی نہیں ہے، تو یوز آف جنریٹر، اس کی مد میں 4.5 لیٹر تیل ان کو دیا جاتا ہے فار 5 آورز پر ڈے، 5 آورز پر ڈے۔ ہوش ربا، یقین کریں ہوش ربا، اتنی سہولیات، اتنی پرکس اور اتنی اعلیٰ تنخواہیں۔ میں سوچتا ہوں کبھی ان ججوں نے گھر میں بیٹھ کے سوچا کہ ہم اتنی تنخواہیں لے رہی ہیں اور لے رہے ہیں، اور ہمارے عوام جو بیچارے اس قدر مشکلات کا شکار ہیں، جہاں پر مہنگائی آسمانوں کو چھو رہی ہے، بجلی کے بل ہیں کہ ادا ہونے میں نہیں آ رہے، عام چیزوں کی قیمتیں اتنی زیادہ ہیں کہ عام آدمی کی اپروچ سے باہر، وہ کس طرح گزارا کر رہے ہیں یہ وہی جانتے ہیں۔ اور ہم اتنا کچھ ہونے کے باوجود کیا واقعی میں عوام کو انصاف دے رہے ہیں؟ اور کیا ہم ڈیزرو کرتے ہیں کہ ہم اتنے پیسے لیں، اتنی اعلیٰ تنخواہیں لیں، اتنی پر آسائش رہائشیں لیں، اور اتنی اعلیٰ ہمیں جو ہے ایڈوانٹیجز ملیں؟ اس پر سوچنا چاہیے انہیں۔ میں یہ سوچ رہا ہوں کہ ہم کن اپنی روایات کے امین ہیں، شاندار ماضی کی روایات۔ اس میں حضرت عمر بن عبدالعزیز کا واقعہ بیان کیے دیتا ہوں۔ سیدنا عمر بن عبدالعزیز، جنہیں عمر ثانی کہا جاتا ہے، جن کی حکومت لاکھوں مربع میل پر چھائی ہوئی تھی، عید کا موقع تھا، بچوں کے پاس جو اس وقت مدرسے بھی پڑھنے جاتے تھے، اچھے کپڑے نہیں تھے۔ بچوں نے آ کے ماں سے کہا، ماں کا نام فاطمہ تھا، کہ اماں جان ہمارے پاس کپڑے نہیں ہیں، ہمارے دوسرے جو بچے آتے ہیں ان کے بہت اعلیٰ اور قیمتی کپڑے ہوتے ہیں، ہمارے والد محترم امیر المؤمنین ہیں، ہمیں کچھ نئے کپڑے ہی سلا دیجیے۔ سیدنا عمر گھر تشریف لائے، بیوی حاضر ہوئی، فرمایا کہ بچوں کا یہ مطالبہ ہے، اور یہ مطالبہ بہت حد تک جائز تھا۔ سیدنا عمر نے جواب دیا کہ میرے پاس تو پیسے ہی نہیں ہیں۔ بیوی نے مشورہ دیا کہ آپ ایسا کریں، اپنے خزانے سے 1 ماہ کی تنخواہ ایڈوانس لے لیں۔ یہ کوئی ایسی بات بھی نہیں، یہاں پر ہمارے ہاں کئی لوگوں نے، کئی افسروں نے سالوں کی ایڈوانس تنخواہ لی ہوئی، سالوں کی۔ ایک افسر کے بارے میں پڑھ رہا تھا کہ 10 سال سے زیادہ عرصے کی تنخواہ ایڈوانس میں لی ہوئی ہے۔ واو، ونڈرفل، دس از سٹننگ، شاکنگ، حد ہے بے ضمیری کی۔ بہرحال انہوں نے وزیر خزانہ کو درخواست دی کہ آپ مجھے 1 ماہ کی تنخواہ دے دیں، میں اپنے بچوں کے کپڑے بنا لوں۔ وزیر خزانہ اللہ والے تھے، اللہ کا خوف تھا، آخرت کا ڈر تھا، عاقبت ناندیش نہیں تھے۔ جواب دیا کہ کیا امیر المومنین مجھے اس بات کی ضمانت دے سکتے ہیں کہ وہ اگلے ماہ تک زندہ رہیں گے؟ اور ہمارے ججز، اللہ اکبر، 12 سال بعد قرض، 12 سال کی مدت میں قرض ادا ہوگا۔ ہماری یہ روایات کہاں ہیں؟ یقین کریں بڑے دکھ سے کہہ رہا ہوں، کہیں نظر نہیں آتی، سوائے مولوی حضرات کے بیان کرنے کے یا کتابوں میں لکھنے کے، نصاب کی کتابوں میں موجود، مذہبی کتابوں میں موجود، اور عملاً کہیں نظر نہیں آتی۔ انتہائی تکلیف دہ بات ہے۔
अमलन कहीं नज़र नहीं आती। मौलाना हजरात मस्जिदों में बयान देते हैं, इन वाक़यात को बयान करते हैं और फ़ख्र से बयान करते हैं। किताबों में हम बच्चों को पढ़ाते हैं कि ये हमारी रिवायात हैं, दरख़शा रवायात। ये वो आला हुक्मरान थे जिन्होंने अपनी ज़िंदगी इस अंदाज में गुजारी। अफसोस, सद अफसोस, तुफ है हम पर। हम क्या कर रहे हैं? न जजों को ख्यालात आते हैं, ना प्रेसिडेंट को, ना प्राइम मिनिस्टर को, ना वज़ीरों को, ना सेक्रेटरीज को। अम्माल तो जानते ही नहीं हैं, वो तो कहते हैं हमारा काम होना चाहिए। इंतहाई अफसोस का मकाम है। ये याद रखिए, मुल्क कभी भी मुआशी भंवर से नहीं निकलेगा और हम कर्ज पे कर्ज मांगते रहेंगे जब तक इन रिवायात को अमली तौर पर हम इख्तियार नहीं करते। शुक्रिया ख़वातीन व हज़रात।